अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, C110 न्यूज़ के साथ मैं हूं तैमूर शकील और आप देख रहे हैं खबर की असल खबर। आज बात होगी कम्युनिटी पुलिसिंग के हवाले से, जिसका बाकायदा इफ्तिताह अजीज़ाबाद थाने में कर दिया गया। इस प्रोजेक्ट के तहत मुख्तलिफ मुकामात पर कैमरे भी लगाए गए। इस प्रोजेक्ट के फाउंडर मेंबर हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले इमरान अरमान पंजवानी साहब, आपको वेलकम करते हैं और आपसे जानना चाहेंगे कि हमारे नाजरीन को बताएं ये प्रोजेक्ट आखिर है क्या और कौन इस प्रोजेक्ट को हेड कर रहा है। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम तैमूर, और बहुत शुक्रिया C110 न्यूज़ पे आज आप लोगों ने हमें बुलाया है खबर की खबर में। अच्छा, मैं थोड़ा सा आपको इस प्रोग्राम के हवाले से बताऊंगा, प्रोजेक्ट के हवाले से। ये प्रोजेक्ट बेसिकली मुराद अली सोनी जो हैं, एक अच्छे सोशल एक्टिविस्ट हैं और एक्स CPLC के डिप्टी चीफ भी रहे हैं वो, तो उन्होंने ये प्रोजेक्ट डिज़ाइन किया था आज से कुछ 4-5 साल पहले। 2016 में ये प्रोजेक्ट डिज़ाइन किया गया था। 2016 में जब ये प्रोजेक्ट डिज़ाइन किया गया और इसको करीमाबाद में भी इसकी ओपनिंग की गई, अजीज़ाबाद की हदूद में, फिर नॉर्थ नाज़िमाबाद में भी इसकी ओपनिंग की गई और एक सेंटर जो है ना ज़िला ईस्ट में भी बनाया गया। 2 साल ये समझे कि एक वो टेस्टिंग पीरियड था, जो 2 साल उस वक्त ये तमाम सेंटर चले। उससे मज़ीद चीज़ें सीखने को मिली, मज़ीद उसमें हम आंगी आई। अब जाके ये प्रोजेक्ट दोबारा लास्ट ईयर प्रॉपरली पुलिस के साथ जो है ना जॉइंट वेंचर करते हुए नॉर्थ नाज़िमाबाद में बनाया गया। वहाँ पर आपको पता है कि 80 कैमरे लगाए गए शुरू में, और जब उसकी इनॉग्रेशन हुई तो एडिशनल IGP गुलाम नबी मेमन साहब मौजूद थे। अच्छा, इसमें ऐसा था इस प्रोजेक्ट में कि ये पुलिस और पब्लिक पार्टनरशिप है। अच्छा, ऐसा जो प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया गया था, जिसका आपने बताया कि बाकायदा तौर पर इफ्तिताह उस वक्त के एडिशनल IG गुलाम नबी मेमन ने किया था, लेकिन फिर इस प्रोजेक्ट को रोक दिया गया था, जबकि इस प्रोजेक्ट के तहत अगर देखा जाए तो क्राइम रेट में 80% कमी आई थी। तैमूर, देखें, इस प्रोजेक्ट से क्राइम रेट में कमी आई थी और इलाका मकीनों ने बाकायदा इस चीज़ का वलवला इज़हार भी किया था कि क्राइम रेट में काफ़ी हद तक कमी आई, और पुलिस खुद इस बात का इज़हार कर रही थी कि इससे क्राइम रेट में कमी आई है। लेकिन चंद वजवात, नागज़ीर वजवात की बिना पर इसको रोक दिया गया, और 1 साल तक जो है ना जो मामला थे, अजीज़ाबाद का भी आधा प्रोजेक्ट हुआ था। इसके अलावा ये कि शाहराह नूरजहाँ और नाज़िमाबाद में भी प्लानिंग चल रही थी, और मज़ीद कराची के थानों में प्लानिंग क्योंकि हमें भी ये पता चला था कि ये प्रोजेक्ट जो है ये 10 थानों में करना था, लेकिन इसको रोक दिया गया था उस वक्त पे। बिल्कुल, मुराद अली सोनी साहब जो है उन्होंने बड़ी मेहनत की थी, और उसमें बहुत बड़ा किरदार एडिशनल IGP सिंध का, इसमें देखें बेसिक कराची जो है एडिशनल IGP कराची गुलाम नबी मेमन साहब है, इनका बहुत बड़ा किरदार था इसके अंदर उस वक्त। और पुलिस पब्लिक पार्टनरशिप के तहत ये वर्क बहुत सारे थानों में होना था, 10 से मज़ीद भी थानों में जा सकते थे, और हर जोन का जो DIG था वो उस वक्त इस प्रोजेक्ट के लिए एक्टिव था और वो अपनी वर्किंग साथ कर रहा था। जैसे कि मैं बताना चाहूँगा आपको कि DIGP वेस्ट जोन कैप्टन आसिम काइम खानी साहब जो है वो बहुत ज़्यादा उन्होंने भी दिलचस्पी ली थी, और बड़ा उनकी भी मेहनत थी इस प्रोजेक्ट में, जो पहला नॉर्थ नाज़िमाबाद में प्रोजेक्ट बना। और अजीज़ाबाद के भी आधे प्रोजेक्ट तक, क्योंकि हम उन्हीं के साथ लूप में थे, हम मीटिंग्स अटेंड करते थे, बात करते थे, तो अचानक ये रुक गया और 1 साल तक जो है ना ये नहीं हुआ। तो अब इसकी वजवात तो देखें, सिंपल सी है कि ये वही लोग रोकेंगे ना कि जो नहीं चाहते थे कि कराची में क्राइम कंट्रोल हो। ठीक है, इसके पीछे बहुत सारे ऐसे अनासिर थे जो नहीं चाहते थे कि क्राइम पे कंट्रोल हो। कुछ लोगों की ईगो हर्ट हो रही थी, कुछ लोग ये नहीं चाहते थे। तो देखें, ये पुलिस पब्लिक पार्टनरशिप होना लाजमी है कराची के क्राइम को कंट्रोल करने के लिए। पब्लिक की भी जिम्मेदारी है, पुलिस की तो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से साथ साथ आवाम की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो पुलिस को ओन करे। सही, चलें अब आगे की तरफ बढ़ते हैं। किन किन थानों में अब आपका टारगेट है कि अजीज़ाबाद से इसका आपने आगाज कर दिया, अब किन किन थानों की तरफ जाएंगे? देखें, ये नॉर्थ नाज़िमाबाद से स्टार्ट हुआ पिछले साल। नॉर्थ नाज़िमाबाद के बाद अजीज़ाबाद की माशाल्लाह से कल इनॉग्रेशन हुई है, एडिशनल IGP गुलाम नबी मेमन साहब ने आके उसकी ओपनिंग सेरेमनी की। ठीक है, अब ये है कि मुराद अली सोनी साहब ने शाहराह नूरजहाँ में भी एक टीम बनाई है, इसी तरह नाज़िमाबाद में भी एक टीम बनाई है, और वहाँ पे सारे काम हो चुके हैं। इनफैक्ट शाहराह नूरजहाँ का भी कल प्रोग्राम जो है ना ऑन कर दिया गया है। जो शाहराह नूरजहाँ में प्रोजेक्ट था ये CPC का, उसको भी जो है ना बरोए कार लाते हुए उसको समझे कि ऑपरेशनल कर दिया गया है, वो भी ऑपरेशनल है। और नाज़िमाबाद का भी कुछ दिनों में इंशाल्लाह वो भी ऑपरेशनल हो जाएगा। तो ये कि 4 थाने आपके समझ लें कि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल और वेस्ट जोन की हदूद के जो 4 थाने हैं, जिसमें नॉर्थ नाज़िमाबाद, अजीज़ाबाद, शाहराह नूरजहाँ और नाज़िमाबाद, ये समझे कि इस वक्त तैयार है।
ٹھیک ہے نا, اور اس میں سے 3 تھانوں میں آپریشنل ورکنگ بھی سٹارٹ ہو گئی ہے اللہ کے فضل و کرم سے. صحیح. اچھا بات کی جائے آگے کی, تو اس پورے پروجیکٹ کو جیسا کہ آپ نے بتایا کہ مراد سونی صاحب ہیڈ کر رہے ہیں, اس پورے پروجیکٹ میں پولیس کیا رول پلے کر رہی ہے؟ پولیس کی طرف سے کیا آپ کو بجٹ دیا جا رہا ہے, کیا فیسلٹیز دی جا رہی ہیں, پولیس کیا رول پلے کر رہی ہے؟ بہت اچھا سوال آپ نے تیمور بھائی کیا. دیکھیں پولیس کی سپورٹ کے بغیر تو یہ کام ہو ہی نہیں سکتا تھا نا. سب سے پہلی بات دیکھیں پولیس کا جو سب سے بڑا سپورٹ ہے اس کے اندر کہ اپنے تھانے کے اندر ایک جگہ دینا, ٹھیک ہے. پھر اس ہاں دیکھیں سب سے بڑا سپورٹ پولیس کا کہ اپنے تھانے کے اندر ایک جگہ دینا, پھر اس روم میں جو مانیٹرنگ کے لیے اپنے جوان بٹھانا, وائرلیس سسٹم پہ اپنے جوان بٹھانا, پھر اس کے لیے جو کوئک ریسپانس فورس جو بنی ہوئی ہے اس کو ڈپلوائے کرنا الگ الگ تھانوں میں خاص مانیٹرنگ کے لیے, تاکہ وہ جو رسپونڈ ٹائم ہے جب کسی کوئی ایسا واقعہ ہو رہا ہے یا کوئی ایسے کرائم ہو رہا ہے اور مانیٹر جو ادھر بیٹھا ہے اس نے اس کو دیکھا ہے اور جب وہ وائرلیس انٹری کر رہا ہے تو وہ رسپونڈ ٹائم جو ہے نا رکھا گیا ہے 5 منٹ کا. اسی لیے QRF کو بھی ڈپلوائے کیا گیا ہے کہ وہ پورے علاقے میں سرچ گھومتے رہیں گے, اور جب ان کو, اور علاقہ پولیس بھی ان کے ساتھ تعاون میں رہے گی تاکہ کوئی بھی ایسا ایشو ہو تو اس ڈکیت کو, ان ملزمان کو بھاگنے نہ دیا جائے. اور اول تو یہ کہ کرائم کمٹ ہونے سے پہلے ہی پکڑ لیا جائے. اگر اس پہ نظر پڑ جائے کہ بھئی کوئی کرائم کمٹ کرنے جا رہی ہے, مشکوک ہے, تو ان کی تلاشی ہو جائے. تو دیکھیں اس سے فرق تو پڑنا ہے, اور پولیس کا جو اس میں کردار ہے نا وہ بہت ہے, اس کے بغیر یہ چیزیں نہیں ہو سکتی. جو ہے اس میں واضح کمی دیکھنے میں آئی ہے اور مزید آئے گی. اور دیکھیں پولیس کا کردار اس میں اہم ہے اور پہلا رول ہے, اس کے بغیر نہیں ہو سکتا. تو پولیس کا اس میں جو کردار ہے میں نے آپ کے سامنے یہ ساری باتیں رکھی ہیں. اور دیکھیں علاقہ SHO بھی اس میں جو ہے نا اپنی پوری دلچسپی لیتا ہے جس تھانے کی حدود میں ہوتا ہے. پھر آپ یہ دیکھیں کہ SSP سینٹر جو ہے رانا محمد معروف عثمان جب سے یہ آئے ہیں بہت ہی ایکٹیو آفیسر ہے, اور اس پورے پروجیکٹ میں ہم نے دیکھا بڑے ایکٹیونیس انہوں نے دکھائی. اسی طرح DIGP ویسٹ زون جو ناصر آفتاب صاحب ہے, ان کا بہت اچھا اس میں جو ہے نا رول تھا. انہوں نے بہت زیادہ لوگوں کو موٹیویٹ کیا, میٹنگز کی اپنے وہاں بلا کے, SSP ڈسٹرکٹ سینٹرل نے میٹنگز کی. تو دیکھیں پولیس کے کردار کے بغیر تو نہیں بن سکتی نا. پولیس نے ہاتھ بڑھایا, عوام نے ہاتھ پکڑا, یہ بات ہے سمجھ لیں. صحیح. اور بات کی جائے اگر آپ کے ٹیم ممبرز کے حوالے سے, تو دیکھیں کوئی بھی کام ہوتا ہے نا تو اس کے لیے یونٹی بہت ضروری ہوتی ہے. تو آپ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ کوارڈینیشن ہوتی ہے پولیس کی اور ٹیم ممبرز کی, آپ کی اس کوارڈینیشن کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ میں تیمور بھائی بالکل آپ کو اس بارے میں بھی بتانا چاہوں گا کہ ہمارے دیکھیں ہر ایریا میں ایک ٹیم بنائی مراد سونی صاحب نے. اب جیسے کہ عزیز آباد ہے, عزیز آباد میں میمن کمیونٹیز سے کچھ معززین کو لیا گیا, اردو کمیونٹیز سے کچھ معززین کو لیا گیا, اور اسی طرح آخانی کمیونٹی سے کچھ لوگوں کو لیا گیا. ٹھیک ہے, ان سب کو ملا کے ایک پہلے یونٹی بنی. ٹھیک ہے, اس میں کچھ ڈونر حضرات نے بھی ساتھ دیا. ہمارے جو ممبران, ٹیم ممبرانز ہیں, یقین کریں نہیں کریں, انہوں نے 3 رات جاگ کے اس پروجیکٹ کو کمپلیٹ کیا ہے. میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ہمارے عزیز آباد میں 11 ٹیم ممبران ہیں. تھوڑا سا میں ہلکا سا تعارف کروں گا ان کا. تو اس میں یہ ہے کہ ابراہیم زکریہ ہے, امان اللہ موٹن بھائی ہیں وہاں پہ بڑے اچھے, یہ سب سوشل ایکٹیوسٹ ہیں. عرفان امی والا ہے, HH کیبل نیٹ سے حسین نیٹ ورک والے ہیں, اور اس کے ساتھ شہزاد ہے, محمد اشفاق ہے. تو بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے مل کے یہ کام کیا جو ادھر کمیونٹیز سے تعلق رکھتے ہیں اور جو چاہتے تھے کہ یہ سب محب وطن پاکستانی ہیں. آپ دیکھیں آج کے مصروف دور میں اپنا وقت کے ساتھ پیسہ یہ لگانا بڑا مشکل ہے. تو یہ سب محب وطن پاکستانی جنہوں نے پاکستان کو دیا ہے, ٹھیک ہے, اپنے شہر کو کچھ دیا ہے, یہ بنا کے دیا ہے. اب لوگوں کا بھی کام ہے کہ اس کو اون کرے. اور پولیس کی موٹیویشن اس میں بہت تھی, افسران بالا کی موٹیویشن تھی, اور مراد علی سونی صاحب کا کیونکہ وہ ہیڈ ہے پروجیکٹ کے ہر جگہ اور ان کا ایک ایکسپیرینس ہے, تو وہ سب کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں اس کے اندر. صحیح. بہت شکریہ عمران اروان پنجوانی صاحب, اس پروجیکٹ کے فاؤنڈر ممبر ہمارے ساتھ موجود تھے, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ خلقے یہ پروجیکٹ بڑھایا جائے گا, دیگر تھانوں کی طرف بھی جایا جائے گا, اور اس پروجیکٹ کے تحت اسٹریٹ کرائم میں اور دیگر چیزوں میں واضح طور پر کمی دیکھنے میں آئے گی. اب دیکھا جائے گا کہ اس پروجیکٹ کے تحت کتنے لوگ فیسیلیٹیٹ ہوتے ہیں اور اس پروجیکٹ کے تحت اسٹریٹ کرائم میں کتنی کمی آئے گی. پہلے بھی یہ پروجیکٹ شروع کیا گیا تھا, بعد ازاں اس کو روک دیا گیا, لیکن ایک بار پھر اس کا افتتاح کر دیا گیا ہے. اب دیکھنا ہوگا کہ اسٹریٹ کرائم میں کتنی کمی آتی ہے. دیجیے اجازت اپنے ہوسٹ تیمور شکیل کو, اللہ نگہبان. Z110 نیوز, خبر کی اصل خبر.